व्यूअर्स वेलकम बैक। जैद साहब, आपसे एक सवाल हम करना चाहते थे यूएस इलेक्शंस के हवाले से, क्योंकि अभी करंटली यही सबको जो है मीडिया के ऊपर 24 घंटे देखने में आ रहा है। ओबामा फाइनली जो है वो जीत गया है। आप क्या पूरे इलेक्शन कैंपेन में जिस चीज पर उसने बेसिकली फतह हासिल किया वो उसका नारा था कि वील ब्रिंग द चेंज। सो व्हाट डू यू थिंक, व्हाट इज दिस चेंज ऑल अबाउट? क्या वो जो सीआईए की पॉलिसीज है उनको इंप्लीमेंट करेगा? विल इट ऑल कंटिन्यू लाइक दिस? देखिए, वो जिस चेंज की बात कर रहा है उसने सारा इलेक्शन, आपने कहा ना, चेंज पे जीता है। बिल्कुल। वो चेंज उन ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स पे नहीं है कि जो यूएस फॉरेन पॉलिसी है 21वीं सदी की। वो डिफेंस ऑफ इसराइल पे कॉम्प्रोमाइज करेगा क्या? नहीं। क्या वो इस बात पे कॉम्प्रोमाइज करेगा कि इराक और अफगानिस्तान से फौजें निकाल ली जाएं? कभी भी नहीं। क्या लेकिन इस बात पे तो उसने बात तो ये की थी कि वो इनखला चाहता है फौजों को। आपको हम बताते हैं ना। क्या वो इस बात पर कॉम्प्रोमाइज करेगा कि चाइना को सर्कल ना किया जाए, रशिया को सर्कल ना किया जाए? क्या वो इस बात पर कॉम्प्रोमाइज करेगा कि मुसलमान दुनिया में तेल और एनर्जी के जखायर पर कब्जा ना किया जाए? वो इन पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। उसका चेंज ये है कि इराक पर फोकस कम करके अफगानिस्तान पर फोकस ज्यादा किया जाए। उसका चेंज ये है कि फोर्सेस को रीडिप्लॉय किया जाए। उसका फोकस ये है कि फोर्स रीपोजिशनिंग की जाए थोड़ी सी अपने उन ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। चेंज के लफ्ज से धोखा ना खाइएगा, वो चेंज नहीं है, वो टैक्टिकल एडजस्टमेंट्स हैं खाली। ग्रैंड स्ट्रेटेजिक एडजस्टमेंट लेवल अपनी जगह पे रहेंगे। और जहां तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, जैसे हमने अर्ज किया ना कि पाकिस्तान ही डिबेट थी इनकी, पाकिस्तान ही पर इसने वोट जीते हैं। इसने ज्यादा बड़ी गारंटीज दी हैं इसराइलियों को कि पाकिस्तान का मैं बेड़ा गर्क करूंगा आने के बाद, नाउजुबिल्लाह। इंशाल्लाह कर नहीं सकेगा, लेकिन इसने ऑलरेडी स्टेटमेंट्स दे दी हैं। अब हम बताते हैं आपको कि करने क्या जा रहा है। और बदनसीबी की बात यह है, दुख की बात यह है कि यही स्टेटमेंट्स ओबामा के देने से पहले हमारे मुल्क के सदर साहब ये बयान दे चुके थे कि इंडिया पाकिस्तान के लिए कोई थ्रेट नहीं है, पाकिस्तान को असल खतरा मिलिटेंट से है, टेररिस्ट से साथ है। और एग्जैक्टली यही स्टेटमेंट ओबामा ने दिया है कि पाकिस्तान और इंडिया का मसला कश्मीर पर रिजॉल्व होना चाहिए और पाकिस्तान आर्मी को फोकस करना चाहिए सिर्फ मिलिटेंट से लड़ने के लिए। और जो न्यूकॉन आइडियोलॉजी इस वक्त अमेरिका में है, वो तो इससे भी एक हद आगे जा रही है कि अमेरिकन खुद इस बात को कह रहे हैं कि पाकिस्तान का जब मसला हम कश्मीर से हल कर देंगे तो पाकिस्तान को आर्मी की जरूरत नहीं है, पाकिस्तान को F-16 टैंक्स, आर्मर, आर्टिलरी, वेपन सिस्टम्स की, न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम की जरूरत नहीं है। इनफैक्ट IMF ने भी थोड़े अर्से पहले अखबार वो सारी चीजें पाकिस्तान से ले ली जाएंगी। पाकिस्तान को एक ग्लोरीफाइड पुलिस फोर्स की जरूरत है, सिर्फ एक पुलिस फोर्स हो पाकिस्तान के पास कि जो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करे, क्योंकि जो मुल्क तोड़ के ये छोटा करेंगे, जो नाउजुबिल्लाह इनका प्लान है, ये ओबामा के प्लान हैं। ओबामा के मामले में किसी खुशफहमी में ना रहिएगा। ही इज गोइंग टू इंप्लीमेंट नाउ फास्ट ट्रैक, यानी उन जो कुछ बुश छोड़ गया है जिस काम को, उसको हाई स्पीड इंप्लीमेंट करने के लिए आएगा। यहां पर जो अर्ज किया, इसका मिसाल इसी बात से आप देख लीजिए कि जो चीफ ऑफ स्टाफ इसने इंप्लीमेंट किया, पहले अपना चीफ ऑफ स्टाफ अपॉइंट किया, वो एक बदतरीन ज़ायनिस्ट है जिसके बाप के हाथ के ऊपर और इस शख्स के हाथ पे हजारों मुसलमानों का, फलस्तीनियों का खून लगा हुआ है। इसके बाद भी शक रह जाता है किसी को? और ये जो CIA के अटैक्स हमारे ट्राइबल एरियाज में शुरू हो गए, आगे हम डिस्कस करेंगे कि किस पर हो रहे हैं और क्यों हो रहे हैं। ये तमाम बातें बड़ी क्लियर कट हैं कि जो कुछ, और अफसोस की बात हमने अर्ज किया ये बात कि जो ओबामा चाहता है पाकिस्तान के बारे में करना, उसके कहने से पहले हमारे मुल्क के सदर ये बयान दे रहे हैं कि हम उसको इंप्लीमेंट करेंगे। अजैद साहब, जितनी भी थ्रेट्स हमें थी वो तो हमने डिस्कस कर ली CIA की जानिब से। थोड़ा सा ये बताइए कि ऑन ग्राउंड एनालिसिस क्या है, इस वक्त करंट सिचुएशन क्या है? ये बड़ी अहम बात है, इस बात को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि देखिए, उनके ऑब्जेक्टिव्स हमने डिस्कस किए हैं, ऑन ग्राउंड क्या हो रहा है अब हम ये देखते हैं। हर चीज जो वो चाहते हैं वो नहीं हो रही, गो के वो जोर बहुत सख्त लगा रहे हैं। सबसे पहले बात हमने ये कही थी कि करप्ट इनकॉम्पिटेंट हुकूमत, जाहिर है वो उनका सबसे बड़ा स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव यही था कि इसके बाद जो कुछ वो करेंगे वो इसके बाद करेंगे। आप सिर्फ एक मिसाल देख लीजिए, मुल्क में इस वक्त हालात क्या है। लिटरली हाल ये कि कोई गवर्नमेंट नहीं है, एब्सोल्युटली लिटरली हाल ये है कि करप्शन, मिसमैनेजमेंट, बैड गवर्नेंस अपने उरूज पे पहुंची हुई है। और सबसे बड़ा मुल्क को, कौम को जो मसला है नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से, टेररिज्म, दहशतगर्दी। सिर्फ ये मिसाल देख लीजिए कि इस पूरी पार्लियामेंट में दहशतगर्दी की जो डिबेट की है पार्लियामेंट में, उसका क्या नतीजा निकला है। दहशतगर्दी की डिबेट की गई थी, उसका ऑब्जेक्टिव यह था कि पाकिस्तान ये डिसाइड करे कि अमेरिका के साथ वॉर ऑन टेरर में हमारी रिलेशनशिप क्या होगी। वो गलतियां जो पिछली हुकूमत मुशर्रफ दौर में बेड़ा गर्क कौम का कर दिया इन लोगों ने, अगर ये सिंसियर होते तो आके पहले रीडिफाइन करते उन तमाम टर्म्स को, उन शराइत को कि जो अमेरिकन के साथ तय की गई हैं, टेररिज्म को डिफाइन करते, ये डिफाइन करते कि हमने तालिबान में और अलकायदा में फर्क करना है या नहीं करना, ये डिफाइन करते कि हमने अमेरिकन नेटो को सप्लाईज भेजनी है या नहीं भेजनी, हम ये डिसाइड करते कि पाकिस्तान और अमेरिका का रूल्स ऑफ एंगेजमेंट क्या होंगे, अमेरिकन ड्रोन्स को पाकिस्तान में आने की इजाजत दी जाएगी या नहीं दी जाएगी, अगर अमेरिकन फिर भी आते हैं तो हम उनके साथ क्या सलूक करेंगे। देखिए,
ان سب باتوں کے لیے کسی بریفنگ کی ضرورت نہیں تھی. جو اعتراض کیا جا رہا ہے کہ صاحب بریفنگ ہلکی دی گئی اور ہمیں جو وار آن ٹیرر کے بارے میں بتایا ہی نہیں گیا, ان باتوں کو تو ایک بچے کو بھی نہ بتایا جائے تو اس کو پتا ہے کہ پاکستان کو امریکہ کے ساتھ کیا ریلیشن شپ رکھنے چاہیے. ان میں سے ایک بات بھی ڈیسائیڈ نہیں کی گئی. ایبسولوٹ ویسٹ آف ٹائم. حال یہ تھا کہ 40 50 60 MNAs بیٹھے ہوا کرتے تھے 400 450 کے ہال میں جب بھی بریفنگ دی جا رہی ہوتی تھی. ایک دو ایسے موقع بھی آئے, ایک بھی ڈیسیشن نہیں لیا گیا. اس سے زیادہ انکمپٹنٹ پارلیمنٹ کیا ہوگی کہ جب پوری قوم کو, بیت اللہ محسود کو دہشت گرد ڈکلیئر نہیں کیا ان لوگوں نے, آخر میں صرف ایک کمزور ریزولوشن پاس کر دی کہ امریکنز کو ہم الاؤ نہیں کریں گے کہ جو ریڈز ہمارے ملک میں کر رہے ہیں وہ ان کو نہیں کرنے چاہیے. امریکنز کو کیا پرواہ ہے ایسی فضول اور گھٹیا قسم کی پارلیمنٹ کا کہ جو یہ فیصلہ نہیں کر سکتی کہ قوم اپنی عزت اور آبرو کیسی بچائے گی, جو یہ فیصلہ نہیں کر سکتی کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے ڈگنیٹی کے ساتھ آنریبل کو ایگزسٹنس, ہمارے ریلیشن شپ کیا ہونے چاہیے ان کے ساتھ, یہ فیصلہ نہیں کیا اس پوری پارلیمنٹ نے. Are we a sovereign nation? With this government, جو بہیو جس طریقے سے کر رہے ہیں یہ obviously we are not sovereign. ہمارے فیصلے اسلام آباد میں نہیں ہو رہے ہیں. اس حکومت کا انفیکٹ کام یہ تھا کہ اس پورلی پارلیمنٹ کی بحث میں they wanted to make sure کہ ایسا کوئی فیصلہ نہ نکل آئے یہاں سے کہ جو پاکستان اور امریکہ کے جو اس وقت کے ریلیشن شپ ہیں, جو امریکن گیم پلان یہاں پہ چاہتے ہیں, اس کو ڈسٹرب کر دیا جائے. لہذا ایک فضول سی بحث کرا کے ایک آئی واش قوم کو دکھانے کے لیے کہ دیکھو ہم بھی بڑی کاروائی ڈال رہے ہیں, اپنی تگو دو اپنی آنی جانی دکھانے کے لیے کہ ہم نے کیا کاروائی ڈالی ہے. دس از واٹ دے ڈیڈ. سو دس از ون ایگزامپل آئی ایم گیونگ. آن گراؤنڈ ملک میں بجلی اور کھانے پینے اور چیزوں کا جو بحران تھا. اب ایک بات نوٹ کیجئے, اب انہوں نے 62 لوگوں کی 60 65 لوگوں کی کیبنٹ بنائی ہے. کئی ماہ سے تو ایک منسٹر 5 5 6 6 وزارتیں چلا رہا تھا, اور بیڑا غرق پھر منسٹریز کا ہوگا نہیں. کام کرنے والا جب کوئی نہیں ہے تو کیا سلسلہ بنے گا. جب پاکستان بنا تھا تو ہمارے پاس 17 یا 18 منسٹر نہیں تھے, اور اس کے بعد دنیا کے بڑے بڑے ممالک کو آج اٹھا کے دیکھ لیجئے 18 20 22 21 19 منسٹرز ہوتے ہیں جو اس کو چلاتے ہیں. اتنی بڑی بریگیڈ منسٹرز کی وہ صرف ہمارے ملک میں ہی ہو سکتی ہے, جس میں سے لٹرلی کام صفر ہے. گورننس اور پرفارمنس آپ سڑکوں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ زمین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کیا ہو رہی ہے. سو ایک تو لیول یہاں پہنچ چکا ہے. دوسرا اکانومی. اب اکانومی کے حوالے سے ایک بات عجیب و غریب ہے, جو بات ہم پہلے کہہ چکے ہیں کہ اس ملک کے جتنے حکمران ہیں سربراہان ہیں ڈالرز میں ارب پتی ہیں, اپنی دولت ملک کے اندر لے کے کیوں نہیں آتے؟ یہ کیوں بھیک مانگنے پر جا رہے ہیں پوری دنیا پہ؟ اور حال یہ ہے کہ جو ہمارے دوست ممالک ہیں چین سعودی عربیہ, وہ تک ان کو قرض دینے پہ تیار نہیں ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ اتنے چور ہیں کہ کھا جائیں گے. اور باقی دنیا کے جتنے بینکس ہیں ان کو IMF نے منع کر دیا ہے کہ ان کو قرضہ نہیں دینا, کیونکہ مجبور کر رہے ہیں, کارنر کر رہے ہیں پوری پاکستانی قوم کو کہ ہم کو IMF کے شرائط پہ قرضہ قبول کر لیا جائے. اور نوٹ نہیں کرتے ہم اس بات کو کہ قوم میں ایک پینک کریٹ کیا ہے انہوں نے شروع میں, بجلی چلی گئی, کھانا چلا گیا, ایک کرائسس ہو گیا, لیکن یہ بات جو یہ کیلکولیٹ نہیں کر سکے کہ وہ چیز ان کے ہاتھ سے باہر نکلنے لگی تھی, آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا تھا. لوگ سڑکوں پہ نکل آئے تھے, حکومت کے خلاف ہونے لگے تھے. اس وقت انہوں نے پریشر ریلیز کر دیا تھوڑا سا کہ نہیں یار یہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے بات. اب آپ دیکھیں ملک میں بجلی نہیں جا رہی ہے, نہیں جا رہی ہے, تو بجلی کوئی زمین سے کھود کے تو نہیں ایجاد کر رہے ہیں. جنریشن کیپیسٹی ہے ان کے پاس, جنریٹ کر سکتے ہیں اس بات کو. فنڈز بھی ریلیز ہو گئے, سارا معاملہ بھی طے کر لیا گیا. اور یہ میں آپ کو کلیئر کٹ بتا دوں کہ جو اکنامک فگرز یہ دے رہے ہیں آپ کو, جو یہ باتیں بتا رہے ہیں کہ ہم بغیر IMF گزارا نہیں کر سکتے, جھوٹ بول رہے ہیں. ہزار طریقے ہیں اس ملک میں فنڈز اور ریونیو ریسورس جنریٹ کرنے کے, جو اس وقت نہیں ہے کہ ہم اس پروگرام میں بتائیں بیٹھ کے. لیکن بڑے بڑے پاکستانی محبت کرنے والے, پیار کرنے والے یہاں موجود ہیں کہ جو اس 4-5 ارب ڈالر کی یہ بات کر رہے ہیں. کون سا بڑا اماؤنٹ ہے یہ؟ اپنی رقم ہی اگر یہ پاکستان میں لے آئیں تو پاکستان کو کسی سے قرض نہ لینا پڑے. ڈیفینیٹلی سر, امید تو اسی کی ہے, لیکن اب دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے. ویورز, زید صاحب کے ساتھ ہم اپنی ڈسکشن کنٹینیو رکھیں گے. فی الحال ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. سی یو رائٹ آفٹر بریک.